बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मलिक रियाज साहब ने हमारी इस्टेब्लिशमेंट को धो के रख दिया है। और अब ये दिन भी आने थे कि मलिक रियाज साहब वो भी इस वक्त डट के खड़े हैं और उन्हें भी हीरो बनने का शौक हो गया। जो पाकिस्तान में कब्जा माफिया के कब्जा माफिया थे, लेकिन आज अवाम ने उनको भी अपने सर पे बिठा लिया है कि मलिक रियाज इस कदर बहादुरी के साथ खड़े हुए। इस खबर की पूरी तफसीलात, उसके अलावा नाज़रीन अमेरिका से एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट आई है इमरान खान के हक में, और हमारे इस्टेब्लिशमेंट को उससे भी बहुत बड़ा झटका लगा जो अमेरिका से डेवलपमेंट हुई है। उसके अलावा नाज़रीन इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एक ऑडियो लीक की गई है जो जस्टिस मुसरत हिलाली साहब है, उनकी मिशाल यूसुफजई के साथ ये जाली ऑडियो लीक की गई है। और इस ऑडियो लीक करने का मकसद भी बड़ा अहम है, वो भी क्यों ऑडियो लीक की गई वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन आज सबसे पहले मैं आप इमरान खान साहब ने आज अडियाला जेल के अंदर जो GHQ हमला केस थी उसके अंदर जो समात हुई, उस समात के अंदर इमरान खान साहब की जो साफियों से बात हुई उसके अंदर इमरान खान साहब ने कहा कि मैं किसी सूरत भी डील नहीं करूंगा। डील करने का मतलब है कि जो 26 नवंबर के शोधा हैं उनके खून का सौदा करना है। फिर उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल डील नहीं करूंगा। मोहसिन नकवी साहब के हवाले से भी उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी जो अमेरिका में गए हैं वो किसी चपरासी से मिल के आ गए हैं, तो अब ये सारी ड्रामेबाजी की जा रही है। फिर इमरान खान साहब ने मजीद कहा कि डील करने का मैं सोच भी नहीं सकता। उसके अलावा उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी जो है वो उनको जो अंदर रखा गया है वो मुझे तकलीफ देने के लिए, मुझे तोड़ने के लिए रखा गया है, लेकिन बुशरा बीबी डट के खड़ी हुई हैं। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि बुशरा बीबी के खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट भी जो कैंपेन कर रही है उसका भी मुझे अफसोस है, मेरी पार्टी के अंदर से भी जो बुशरा बीबी के ऊपर तनकीद हो रही है उसका भी मुझे बड़ा शदीद अफसोस है। ये नाज़रीन इमरान खान साहब का पैगाम है। अब नाज़रीन मैं आता हूँ जो बड़ी खबर है कि जो मुसरत हिलाली साहबा और विशाल यूसुफजई की एक जाली वीडियो ऑडियो लीक की गई है, और जिसमें मुसरत हिलाली साहबा कह रही हैं कि जनाब मलिक हवाले से कि इमरान खान को लीव दिया। हालांकि वो ऑडियो से लगता है कि वो जाली हुई है, लेकिन अब ये ऑडियो लीक करने का मकसद क्या था नाज़रीन? मकसद ये था कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट ये बताना चाहती है कि ये जो हमने आईनी बेंच बनाया ना उसमें जस्टिस मुसरत हिलाली साहबा जो हैं वो तो इमरान खान को बहुत फेवर करती हैं, इमरान खान की बड़ी हिमायती हैं। तो जनाब ये तो जज भी इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं, तो इसमें हमारा तो कोई मसला नहीं है। जज तो वैसे इमरान खान को बहुत पसंद करते हैं, लिहाजा हमने तो बड़े आज़ाद और न्यूट्रल जज लगाए हैं। हालांकि नाज़रीन मुसरत हिलाली साहबा को सबको पता है कि काजी फैज़ल साहब की राइट हैंड थी, वो जो काजी फैज़ल साहब कहते थे वो लिख देते, लेकिन एक किस्म का बयानियां बनाने के लिए, क्योंकि इनके पास कोई बयानियां है नहीं, तो फिर हर तरह के कार्ड इस्तेमाल करते हैं कि अवाम को किसी तरह से पागल बनाया जा सके। अब ये इनका बयानिया नाकाम हो गया। अब नाज़रीन मलिक रियाज साहब ने जो बात की है और अमेरिका से जो खबर आई वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले नाज़रीन आपको याद होगा कि नैब ने एक इलामिया जारी किया था, और आप सबको मालूम है कि नैब क्या है, नैब को कौन चलाता है, नैब किसके हुक्म पर चलता है, नैब किस तरह सियासतदानों के मुख्तलिफ जो बिजनेसमैन हैं उनके बाजू मरोड़ता है और उसके बाद उन्हें ब्लैकमेल करता है, ब्लैकमेल करके पैसे कमाए जाते हैं और सारा कुछ किया जाता है। और नैब को कौन चलाता है ये सबको पता है। तो नैब का जो इलामिया होता है वो पता होता है किसकी तरफ से आया है। तो नैब ने कहा कि मलिक रियाज और उनके बेटे जो हैं वो क्योंकि इश्तिहारी हैं, पाकिस्तान से मफरूर हैं, और मफरूर होने के बाद वो इस वक्त पाकिस्तान से छोड़ के अदालतों को वो उनकी मतलब अदालतें उन्हें बुला रही हैं लेकिन वो आ नहीं रहे, लिहाजा जो UAE के अंदर यानी दुबई के अंदर जो वो अपना बहरिया टाउन चला रहे हैं या उनका बिजनेस है उसके अंदर जो, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तानी जो हैं वो मलिक रियाज साहब के साथ पैसा लगाते हैं, वहाँ बहुत से पाकिस्तानी इन्वेस्ट करते हैं, उन्हें भी फ़ायदा होता है, मलिक रियाज साहब को भी फ़ायदा होता है। तो नैब ने इसके ऊपर कहा कि तमाम पाकिस्तानियों से कहा जाता है क्योंकि मलिक रियाज इश्तिहारी हैं, मफरूर हैं, लिहाजा कोई भी पाकिस्तानी जो है वो मलिक रियाज के साथ इन्वेस्टमेंट ना करे। अब इसके बाद फिर मलिक रियाज साहब ने आज अपने ट्विटर पैगाम के जरिए बड़ी नाज़रीन अहम बातें की हैं। मलिक रियाज साहब ने कहा है कि कोई जो मर्जी कर ले, जिस तरह का प्रेशर मेरे ऊपर मर्जी डाले, मेरे ऊपर दबाव मर्जी डाले, मैं किसी किस्म की गवाही नहीं दूंगा, ये कहा है मलिक रियाज साहब ने। अब गवाही क्या है? गवाही इमरान खान के खिलाफ जैसे 190 मिलियन पाउंड केस था उसमें गवाही ली जा रही थी। मलिक रियाज साहब इसके पहले भी ट्वीट कर चुके हैं कि मुझे ऊपर दबाव डाला जा रहा है कि मैं गवाही। अब आप देखें कि मलिक रियाज साहब कह रहे हैं कि मैं किसी किस्म की गवाही नहीं दूंगा। फिर उन्होंने कहा कि 20-25 साल का भरम है, जो कि भरम है, मैं अपने सीने में बहुत से राज छुपाए बैठा हूं
اور اگر اسی طرح ظلم زیادتی اور میرے ساتھ کیا جاتا رہا تو پھر میں وہ راز کھول دوں گا اور 20 سے 25 سال کا بھرم بڑے بڑے لوگوں کا ٹوٹ جائے گا. یہ کہا ہے ملک ریاض صاحب نے. یہ جو انہوں نے کہا ہے نا کہ میرے راز ہیں، یہ بہت بڑی بات ملک ریاض صاحب نے کی ہے. اب راز ملک ریاض صاحب سے جن جن لوگوں نے پیسے لیے، پلاٹ لیے، وہ اس میں بیوروکریسی شامل ہے، اس میں جج شامل ہے، اس میں جرنیل شامل ہے، بہت سارے. اور پاکستان کا میڈیا آپ دیکھیں کہ میڈیا ایسا پھنسا ہوا ہے کہ بیچارہ میڈیا کی اتنی مجبوری ہے کہ وہ ملک ریاض صاحب کا نام بھی نہیں لے سکتے. ادھر سے نیب بھی کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ نیب کو اسٹیبلشمنٹ چلا رہی، اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ ملک ریاض کی بیانیاں بنائیں، لیکن میڈیا بیچارہ اتنا ہے کہ وہ کیونکہ ملک ریاض صاحب ان کو اشتہارات دیتے ہیں، پیسہ دیتے ہیں. اب میڈیا جب ملک ریاض کا نام آتا ہے تو اس کو بیپ کر دیتے ہیں، اس کو چلاتے نہیں ہیں. میڈیا بھی درمیان میں پھنسا ہوا ہے. لیکن آج آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ ملک ریاض جیسا شخص بھی ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے، جو پاکستان میں جس کا ایمیج تھا کہ قبضہ مافیا ہے، زمینوں پر قبضے کیے ہیں، مختلف طریقے سے انہوں نے زمینوں کو ہتھیایا ہے. لیکن آج پاکستان کی عوام جو ہے، اب آپ سوشل میڈیا کے اوپر جائیں تو ملک ریاض کو انہوں نے ہیرو بنا کے پیش کیا. یعنی اس وقت ناظرین ملک ریاض صاحب کو بھی یہ پتہ ہے کہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جانا اور اسٹیبلشمنٹ کے حق میں جانا تو سارا کچھ برباد ہو جائے گا. یعنی اب آپ دیکھیں کہ بربادی کا نشان کون بن چکے ہیں، کون ہے جن کے ساتھ جانے سے آپ کی شہرت ہر چیز برباد ہو جاتی ہے. تو وہ ان لوگوں کو اب سمجھنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ جو آپ کے ساتھ جڑتا ہے وہ برباد ہو جاتا ہے، صفحہ ہستی سے اس کا نام مٹ جاتا ہے، اور جو آپ کے خلاف کھڑا ہوتا ہے اسے قوم ہیرو بنا لیتی ہے. تو یہ بھی سمجھنے والی بات ہے. اب ناظرین امریکہ سے جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ بھی بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے. ناظرین امریکہ سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ محسن نقوی صاحب جو ہے وہ ایک جعلی قسم کی ویڈیوز بنا کر اپنے پیسوں سے ٹکٹ لے کر وہ یعنی کہ اس کو اب سارے صحافیوں نے جو ہے وہ ایک قسم کا اس چیز کو انہوں نے تصدیق کی ہے کہ محسن نقوی صاحب کو کسی قسم کا کوئی دعوت نامہ نہیں تھا، نہ وہ تقریب کے اندر گئے. پاکستانی میڈیا تو بڑھا چڑھا کر بیان کر رہا ہے نا کہ پہلی سیٹ پر بیٹھے رہے، تو سب جھوٹ بولا جا رہا ہے. تو محسن نقوی صاحب جو ہے وہ پرائیویٹ ڈنر کے اندر گئے تھے، وہاں نہ کوئی کسی قسم کا ڈنر تھا، لیکن محسن نقوی صاحب کے لابنگ کر رہے تھے. اب اس کا جواب جو امریکہ سے آیا ہے، جو رمز خلیزاد ہے، سابقہ ایمبیسڈر امریکہ کے اور افغانستان کے حوالے سے ان کے امریکہ کے اندر بہت سارے کردار ہیں. اب انہوں نے ایک اہم ٹویٹ کیا ہے. اس ٹویٹ نے یہ جو ساری کلی تھی اس کو کھول کے رکھ دیا ہے. ناظرین وہ لکھتے ہیں کہ پاکستان میں جو اگر کسی کو دعوت نامہ ملتا اور اگر ڈونلڈ ٹرمپ کسی کو بلاتے تو پاکستان میں صرف ایک ہی شخصیت ہے، اس کا نام ہے عمران خان. اس کے علاوہ وہ کسی کو نہیں بلاتے. تو اب اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ عمران خان کو آزاد کیا جائے کیونکہ عمران خان صاحب کی قید سے جو ہے پاکستان کا امیج تباہ ہو رہا ہے. یعنی اب امریکہ کی طرف سے بھی ایک گواہی آ گئی کہ پاکستان میں سے کسی کو نہیں بلایا گیا. یہ سب فوٹو شوٹ انہوں نے اپنے پیسے لگا کر کیے ہیں اور امریکہ کو یہ بتانے کے لیے کہ ہم چین کے ساتھ بھی تعلقات، آپ نے دیکھا نا کہ محسن نقوی صاحب وہاں گئے ہوئے تھے جو چین کی حکومت کو جو گرانا چاہتے ہیں، یعنی کہ فری اسٹیٹ چائنا کی جو ایک تنظیم ہے امریکہ کے اندر، اس کے دفتر میں گئے ہوئے تھے اور شاید یہ بتانے کی کوشش کی آ رہی ڈونلڈ ٹرمپ کو. ڈونلڈ ٹرمپ چین سے ذرا کافی سارے ان کی دشمنی ہے، تو اب یہ شاید ان کو محسن نقوی صاحب کی طرف سے یہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ پیغام پہنچا رہی ہے کہ ہم چین سے بھی تعلقات توڑ لیں گے، یعنی ہمارے ملک کی تباہی ہوتی ہو جائے، لیکن ہم نے عمران خان کو نہیں چھوڑنا، لہٰذا آپ عمران خان کے معاملے انٹرمین نہ کریں. تو اب امریکہ سے جو رمز خلیزاد کا ٹویٹ آیا ہے اس کے بعد یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر بلایا جاتا تو عمران خان کو بلایا جاتا. باقی یہ جو ساری تھیوریز بنائی جا رہی ہیں وہ سارا جھوٹ ہے. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. السلام علیکم.